अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अब अगला अगला शेर सुनिएगा। मंबाए फैज़ भी है, मजमाए अफ़ज़ाल भी है, महरे इरफां का मुनव्विर भी है अब्दुल कादिर। मंबा कहते हैं निकलने की जगह, सोर्स जिसको कहा जाता है। मजमा से ये मजमुआ इससे मुराद है। अफजाल यानी बुजुर्गी और बड़ाई। महर सूरज को कहते हैं और इरफान कहते हैं किसी चीज़ की पहचान को। क्या खूबसूरत इसके माना बनते हैं कि रूहानी फैज़ का आप मंबा हैं, यानी फैज़ की जो सोर्स है जहाँ से फैज़ जारी होता है, आप वो शख्सियत हैं और तमाम फजीलतों का मजमुआ हैं। और अब्दुल कादिर इल्म इरफान का नूरानी सूरज भी हैं। यानी इल्म भी आपसे, जब भी आपने पिछले शेर में सुना, उसकी शरह में सुना कि बड़े बड़े मुफ्तियान किराम आकर आपके से इल्म दीन हासिल करते थे, बड़े बड़े मुहद्दिसीन आपके कदमों में बैठकर इल्म दीन सीखा करते। तो सुभान अल्लाह, इल्म दीन का भी मंबा है और फैज़ का भी मंबा है। रूहानियत भी आपके दर से मिलती है। आपके पास जो आते थे उनके कुलूब की तज़किया होता, गुनाहों से लोग तौबा कर लेते। आपकी नसीहत व वाज़ का ये आलम था कि बाज़ औक़ात हैबत ऐसी तारी हो जाती, आप जब आखिरत का जिक्र करते तो लोग बेहोश हो जाया करते। बल्कि कई आपकी ऐसी मजलिसें हैं जहाँ खौफ खुदा से लोगों की जनाजे भी उठे, यानी इस कदर लोगों पर खौफ खुदा तारी हो जाता। तो इस कदर अजीम आप हस्ती हैं और ऐसे आपके यूँ समझिए मजलिसें और इज्तिमात हुआ करते। अल्लाह करीम गौसे पाक शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाहि तआला अलैह का फैज़ान नसीब फरमाए। और फिर आपकी अगर सुभान अल्लाह कोई निस्बत हासिल कर लेता है, जो गौसे पाक का मुरीद बन जाता है, सुभान अल्लाह। गौसे पाक रहमतुल्लाहि तआला अलैह फरमाते, बहजतुल असरार में है कि हज़रत शेख अबू अब्दुल्ला मोहम्मद रहमतुल्लाहि तआला अलैह का फरमान है। हज़रत सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी फरमाते हैं, अपने मुरीदीन के लिए इस बात के ज़ामिन हैं कि इनमें से कोई शख्स बगैर तौबा के न मरेगा। और उनको ये फजीलत दी गई है कि उनके मुरीद और 7 पुश्त तक उनके मुरीदों के मुरीद जन्नत में दाखिल होंगे। अब ये निस्बत के सिलसिले हैं और सुभान अल्लाह, ये अल्लाह वाले जो होते हैं ना, ये अपनी ज़िंदगी में अपने मुरीदीन के लिए दुआएँ करते हैं। अब आप ज़रा गौर करें, आज भी तो दुनिया में हम किसी अल्लाह वाले के पास जाकर कहते हैं हमारे लिए दुआ कर दें, हमारे बच्चों के लिए दुआ कर दें। क्यों दुआ करवाते? भाई आप भी तो दुआ कर सकते हैं। हमें पता है ये अल्लाह वाले हैं, इनकी दुआ जल्दी कबूल होगी। तो गौसे पाक जो औलिया के सरदार हैं, आप ज़िंदगी में अपने मुरीदीन के लिए, आने वाले मुरीदीन के लिए, उनकी मग़फ़िरत के लिए, उनके ईमान पर ख़ात्मे के लिए दुआएँ करते रहे। तो सुभान अल्लाह, गौसे पाक के जो मुरीदीन होंगे उन दुआओं का सबरा ज़रूर हासिल करेंगे। और यही बात इस शेर में है। मंबाए फैज़ भी है, मजमाए अफ़ज़ाल भी है, महरे इरफां का मुनव्विर भी है अब्दुल कादिर। मंबाए फैज़ भी गए, मजमाए अफ़ज़ाल भी गए। मंबाए फैज़ भी गए, हाँ। मजमाए अफ़ज़ाल भी गए। मंबाए फैज़ भी गए, मजमाए अफ़ज़ाल भी है। महरे इरफ़ां का मुनव्विर भी है अब्दुल कादिर। महरे इरफ़ां का मुनव्विर भी है अब्दुल कादिर। गौसे आज़म जीलानी मीरे मीरा। गौसे आज़म जीलानी पीरे पीरा। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अगले शेर की तरफ चलते हैं। कुतुब अब्दाल भी है, महवरे इरशाद भी है, मरकज़े दायराए सिर भी है अब्दुल कादिर। क्या बात है नाज़रीन। ये जो शेर है इसके ज़रा कुछ पहले मुश्किल अल्फाज के माना समझ लेते। कुतुब कहते हैं, इससे मुराद वो अजीम इंसान होता है जो ज़माने भर में सिर्फ एक ही होता है। ये पूरा रूहानी स्ट्रक्चर है। सुभान अल्लाह, जो उलमाए कराम बयान करते हैं कि दुनिया में एक कुतुब होता है, उसी को गौस भी कहते हैं। कुतुब अल्लाह पाक का निहायत मुकर्रब और अपने ज़माने के तमाम औलिया का आका होता है। सुभान अल्लाह। अब्दाल ये 7 से कम व बेश नहीं होते। और बाज़ जगह पर यह भी बयान हुआ कि अब्दाल की तादाद 40 होती है। बाज़ रिवायतों में ऐसा भी बयान हुआ कि 70 के करीब अब्दाल हर वक्त दुनिया में मौजूद होते हैं। अच्छा, अल्लाह पाक ने इन्हें पूरी आबाद दुनिया जो है, अकालीम सबआ, ये पूरी आबाद दुनिया की हिफाजत की जिम्मेदारी अता की गई होती है। हर जो बुदल होता है, ये बुदला की जो वाहिद होती है कि एक आबाद ज़मीन का 7वां हिस्सा जो है वो उसकी ज़िम्मेदारी होती है, जहाँ उसकी विलायत का सिक्का चलता है। तो ये अब्दाल भी बड़े कमाल के लोग होते हैं। महवर कहते हैं मरकज़ को। इरशाद यानी हिदायत का रास्ता दिखाने वाला, इसको कहते हैं। मरकज़, यहाँ इससे मुराद दरमियान, यानी जो नुक्ता, सेंटर ऑफ द पॉइंट होता है।
اور دائرہ چکر یعنی گھیرے کو کہتے ہیں، اور سر یہاں پھر دوبارہ آ گیا پوشیدہ راز بھید۔ اب اس شعر کا مطلب کیا بنے گا؟ شیخ عبد القادر جیلانی قطب ابدال کے مرتبے پر فائز ہیں اور راہ راست دکھانے اور اسرار کے دائرے کا مرکز بھی ہیں، یعنی سینٹر آف دا اسپرچول سرکل ہیں۔ آپ سے بمبا اور فیض جاری ہوتا ہے، پورے زمانے کے جو ابدال ہیں آپ اس کے کتب ہیں، ایک ایسی پوزیشن پر آپ موجود ہیں کہ اللہ نے آپ کو اولیاء کا سردار بنایا ہے۔ عظیم تابعی بزرگ، ناظرین سنیے گا غوث پاک کا فیضان کیسا اور آپ کی شخصیت کیسی ہے۔ حضرت سیدنا حسن بصری رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اپنے زمانہ مبارک سے لے کر حضور غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے زمانے تک کی تفصیل سے خبر دی کہ جتنے بھی اللہ پاک کے اولیاء کرام گزرے سب نے شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی خبر دی ہے۔ سلسلہ عالیہ قادریہ کے عظیم بزرگ سیدنا جنید بغدادی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، مجھے عالم غیب سے معلوم ہوا ہے کہ 5ویں صدی کے درمیان میں سید المرسلین علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد پاک میں سے قطب عالم پیدا ہوگا جس کا لقب محی الدین اور نام مبارک سید عبد القادر رحمۃ اللہ تعالی علیہ، اور وہ غوث اعظم ہوگا اور ان کی جیلان میں پیدائش ہوگی۔ آپ ذرا سوچیں کہ یہ کیسا مرتبہ ہے کہ بڑے بڑے اولیاء کرام آپ کی خبر دے رہے ہیں، آپ کے بارے میں بتا رہے ہیں، سبحان اللہ۔ تو اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں، اب کیوں نہ ہم غوث پاک کے بارے میں یہ کہیں کہ قطب ابدال بھی ہے، محور ارشاد بھی ہے، مرکز دائرہ سر بھی ہے، عبد القادر۔ قطب ابدال بھی گئے، محور ارشاد بھی گئے، قطب ابدال بھی گئے، محور ارشاد بھی گئے، قطب ابدال بھی گئے، محور ارشاد بھی ہے، مرکز دائرہ سر بھی ہے عبد القادر، مرکز دائرہ سر بھی ہے عبد القادر، غوث اعظم جیلانی میرے میرا، پیر پیرا جیلانی، غوث اعظم جیلانی۔ ناظرین اب اگلے شعر کی طرف چلتے ہیں۔ سلک عرفاں کی ضیاء ہے یہی در مختار، فخر اشباہ و نظائر بھی ہے عبد القادر۔ کیا بات ہے اعلیٰ حضرت کی۔ علماء کہتے ہیں کہ سیدی اعلیٰ حضرت امام رسول جب اشعار لکھتے ہیں یا کوئی قلم اٹھاتے ہیں تو لوگ الفاظ تلاش کرتے ہیں، اعلیٰ حضرت کی بارگاہ میں لگتا ہے الفاظ حاضری دیتے ہیں۔ کیا بات ہے اعلیٰ حضرت کی۔ اب یہاں دو عظیم کتابوں کا ذکر کر دیا، در مختار اور اشباہ و نظائر، دونوں کتابیں ون آف دا بیسٹ بکس ہیں، مگر کیا خوبصورت انداز میں کتابوں کا ذکر بھی کیا اور غوث پاک کی شان بھی بیان کی۔ سلک کہتے ہیں موتیوں کی لڑی کو، عرفان پہچان کو کہتے ہیں، ضیاء روشنی کو کہتے ہیں، در ویسے تو موتی کو کہتے ہیں، اشباہ کا معنی ہے ہم جنس اور ہم شکل، اور نظائر نظیر کی جمع۔ تو اب لیکن در مختار اور اشباہ و نظائر ایکچولی تو یہ کتابوں کے نام ہیں، مگر یہاں کس طرح ذکر کیا ہے، سبحان اللہ۔ حضرت شعر میں کیا لکھا، آپ فرماتے ہیں کہ غوث پاک علم و عرفاں کی لڑی کو روشن کرنے والے چنے ہوئے موتی اور اشباہ و نظائر کے لیے قابل فخر بھی ہیں۔ اشباہ و نظائر یعنی اپنے ہم اثر اور ہم جنس کے لیے غوث پاک فخر ہیں۔ اس زمانے میں بہت سارے اولیاء کرام تھے، مگر غوث پاک ان اولیاء میں ایک ایسا چمکتا سورج ہیں کہ ہر ولی کہتا ہے کہ واقعی آپ ہی ہمارے سردار ہیں، آپ ہی ولیوں کے سردار ہیں، اور ان کے بعد آنے والے بھی باقی اولیاء آپ کا دل میں ادب رکھتے ہیں۔ تو واقعی آپ ہم سب کے لیے، ان سب کے لیے، بڑے بڑوں کے لیے فخر ہیں۔ پچھلے پروگرام میں ہم نے ایک شعر سنا تھا نا کہ سر بھلا کیا کوئی جانے کہ ہے کیسا تیرا، اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ ہے طلبہ تیرا، یعنی اولیاء کی نظروں میں غوث پاک کا کیا مرتبہ ہے۔ تو یہاں وہی ذکر ہے کہ سلک عرفاں کی ضیاء ہے یہی در مختار، فخر اشباہ و نظائر بھی ہے عبد القادر۔ سلک عرفاں کی ضیاء ہے یہی در مختار، سلک عرفاں کی ضیاء ہے یہی در مختار، سلک عرفاں کی ضیاء ہے یہی در مختار، فخر اشباہ و نظائر بھی ہے عبد القادر، فخر اشباہ و نظائر بھی ہے عبد القادر، غوث اعظم جیلانی میرے میرا جیلانی، پیر پیرا جیلانی، غوث اعظم جیلانی۔